हेलो गाइस, अस्सलाम वालेकुम। वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद है कि आप सब अच्छे से होंगे। आज जो हम वीडियो देखेंगे वो वीडियो है राजा साकिब मुस्तफ़ाई जी का, और इस वीडियो का टाइटल है हज बयान हज की फ़जीलत। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं और देखते हैं कि हज की फ़जीलत क्या है, ये हमें बताएंगे राजा साकिब मुस्तफ़ाई जी। तो चलिए जल्दी से वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं, वीडियो देखते हैं, बाकी हम बातें करते हैं वीडियो देखने के बाद। अराफात की हाजिरी हज के बुनियादी अराकीन में से एक रुकन है कि चाहे चंद लम्हों के लिए अराफात में आप जाएं तो फिर हज होगा, अगर अराफात की हाजिरी ना हो सकी तो हज अदा नहीं होगा। तो अराफात के अंदर यौम हज को खुतबा दिया जाता है जिसका सुनना मसनून है। तो खुतबा हज के अंदर मुसलमानों के आलमी इज्तिमा को इमाम हज अमीर हज का मनसब है कि जो मसाइल दरपेश हैं उन मसाइल की रोशनी के अंदर उनकी रहनुमाई करें। हुजूर नबी रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का खुतबा हज हमारे सामने है। इस वक्त जो हालत है मुसलमानों की वो किसी से मख्फी नहीं, और हज के मौके पे चाहिए तो ये कि अमीर हज पूरा साल मेहनत करे, अपनी टीमें मुख्तलिफ इलाकों में भेजकर तज्जिया करे कि मुसलमान इस वक्त पूरी दुनिया से पीछे क्यों रह गए हैं, और जो साजिशें करने वाले अहले इस्लाम को हर वक्त जुल्म और जबर की चक्की में पीस रहे हैं, तो उनसे छुटकारा क्यों कर मुमकिन है। तो वो पूरी दुनिया के आए हुए नुमाइंदों को पूरे साल का लाहा अमल दे कि तुमने अपने अपने इलाकों में जाके ये करना है और इस पैगाम को आगे लोगों तक पहुंचाना है। फिर पूरा साल उसकी निगरानी होती रहे और साल के बाद तज्जिया किया जाए कि कमी बेशी क्या है, कितने फवायद हुए और कहां तक हमने अपना हदफ हासिल किया, और तरमीम और तनसीक के साथ नया मंसूबा, नया लाहे अमल लोगों के सामने रखा जाए और दुनिया के कोने कोने से आए लोग हरम के इस तोहफे को अपने साथ ले जाएं और पूरी दुनिया पर फैला दें। जब से ब्रिटिश गवर्नमेंट की नौआबादियाती वजारत के जासूसों ने सल्तनत उस्मानिया को तोड़ा और इस्लाम की इज्तिमाइयत पर चरका लगाया, तो इस्लाम का ये जो निजाम है ये काफी हद तक कमजोर पड़ गया। अल्लामा इकबाल फूट फूट के रोए थे, देख मस्जिद में शिकस्ते रिश्ता तस्बीह शेख, और बुत कदे में ब्रह्मन की पुख्ता जुन्नारी भी देख, चाक कर दी तुर्के नादाने खिलाफत की कबा, सादगी मुस्लिम की देख औरों की अय्यारी भी देख। ये एक अलग टुकड़ा है, अलग कहानी है कि मिस्टर हेम्फर किस तरह यहाँ दाखिल हुआ और किस तरह सल्तनत उस्मानिया को तोड़ने के लिए उसने किन किन लोगों को खरीदा, क्या क्या हुआ, और पीछे कौन कौन से जुब्बा और दस्तार वाले लोग थे, और फिर खिलाफत की रही सही जो साख मौजूद थी वो साख भी खत्म कर दी गई। वरना ये हाल इस वक्त जो उम्मा का हो रहा है, अगर सल्तनत उस्मानिया मौजूद होती तो जो भी हालत थी कम अज कम ये हालत इस वक्त उम्मा की ना होती। तो ये बाकायदा मनसूबा बंदी के साथ ऐसा किया गया, और इस वक्त हम पूरी दुनिया में 56 मुल्कों में और मुख्तलिफ गरोहों, जबानों, नस्लों, फिरकों में बटे हुए हैं, और हमारी ताकत यकजा नहीं हो पा रही, और इतनी कसरत के बावजूद हमें वीटो का हक भी हासिल नहीं, और दुनिया में जिस कारे मुसल्लत में हम गिरे हैं अल अयाज बिल्लाह, उसी कश्ती को है खौफे तलातम सद है मुंह मोड़ दिए थे जिसने बढ़ते हुए तूफानों के। हम तो 313 होके जबर की आंखों में आंखें डाल के बात करते थे, और आप 1 अरब से मुतजावज, लेकिन हमारी जो हालत है वो किसी से भी मख्फी नहीं। काबुल में, कंधार में, तकरीब में, मूसल में, बगदाद में, अल-कुद्स में, कश्मीर में, आज़रबाईजान में, बुसीनिया में, कसोवा में, जहां भी देखे मुसलमानों का ही खून बिखरा हुआ है। और गवांटा नामोबे की जेलों के अंदर इस सर्दी के अंदर उन मजलूमों के साथ जो जुल्म हो रहा है वो नाकाबिले बयान है कि लहजा फटता है, दिल जख्मी होता है। हज का इज्तिमा मुसलमानों का आलमी इज्तिमा है, और इस इज्तिमा के मौके पे पूरी दुनिया के मुसलमानों को वो चीज देनी चाहिए थी जिससे वो दोबारा उरूज की तरफ सफर करना शुरू कर दे। इकबाल अलैहिर्रहमा ने एक बड़ी खूबसूरत बात कही। वो कहते, इकबाल कोई पूछे ये ज़ायरीन हरम से, इकबाल कोई पूछे
یہ زائرین حرم سے کیا حرم کا تحفہ زمزم کے سوا کچھ اور نہیں کہ جو بھی جاتا ہے آب زمزم لا کے ہمیں پلاتا ہے. اقبال کہتے ہیں وہاں سے جو نور لے کر آئے ہو، جو پیغام لے کر آئے ہو، وہ پیغام بھی تو ہمیں دو نا. کھجوریں اور آب زمزم ہمیں پلا دیتے ہو، حرم کا اور بھی تحفہ ہے جو لینے کے لیے تم وہاں گئے تھے. تو یہ بنیادی ایک مقصد ہے کہ مسلمانوں کا عالمی اجتماع ہے، اور عالمی لیول کے جو مسلمانوں کے مسائل ہیں، میں یہاں گفتگو کروں یا میں عملی طور پہ کوشش کروں، اس سے کچھ بہتری تو آ سکتی ہے، لیکن عالمی مسائل کا حل وہاں سے ہے. اور اگر عرب اس کے لیے اپنے آپ کو تیار کریں اور جرأت اور پابندی کا مظاہرہ کریں اور دن رات ایک کر دیں اور منصوبہ بندی کریں اور حج کے موقع پہ اس پیغام کو لوگوں تک پہنچائیں، تو مسلم امہ پھر متحد ہو سکتی ہے، اور وہ خواب جو کہ اسلام کی نشأت ثانیہ کا خواب ہے وہ شرمندہ تعبیر ہو سکتا ہے. تو یہ حج کا دوسرا بنیادی مقصد تھا کہ مسلمانوں کو عالمی اجتماع دیا گیا ہے. اجتماع کرنے کے لیے کئی کچھ کیا جاتا ہے، لیکن اس اجتماع کے لیے اللہ نے لوگوں کے دل میں کشش پیدا فرما دی. جب کوہ ابو قبیس پہ چڑھ کے جناب ابراہیم کو آواز دینے کے لیے کہا گیا تو عرض کی مالک میری نحیف و نزار آواز کہاں پہنچے گی؟ کہا ہے ابراہیم علیہ السلام آواز دینا تیرا کام، اس کو لوگوں تک پہنچا دینا یہ ہمارا کام ہے. اور پھر ماں کے شکم میں اور باپ کی سلب کے اندر تک اس آواز کو پہنچا دیا گیا، اور جس نے اس آواز کو سنا آج لبیک لبیک کہتا ہوا شوق و مستی میں دوڑتا ہوا حرم کی طرف بڑھتا چلا جا رہا ہے. تو یہ مسلمانوں کا عالمی اجتماع ہے. اس کے جو فوائد تھے عالمی اجتماع کے، کاش کہ وہ حاصل کیے جاتے. تیسرا مقصد حج کا مساوات کا عملی اظہار. اسلام کی بنیادی تعلیمات میں سے ایک تعلیم مساوات ہے کہ سب لوگ برابر ہیں. رنگ و نسل کی بنیاد پر، دولت، افراد کی کثرت کی بنیاد پر کسی کو کسی پہ فضیلت نہیں دی جا سکتی. ان اکرمکم عند اللہ اتقاکم، جو زیادہ تقوی کا نور اپنے سینے میں رکھتا ہے وہ زیادہ عزت والا ہے. یہ اسلام کا وہ بنیادی درس اور سبق ہے کہ جس سے شکستہ دل لوگ، درماندہ لوگ، غریب طبقہ، غلام لوگ اسلام کی طرف ان کا میلان ہوا اور کھنچے چلے آئے. ان کو ان کے حقوق اسلام نے دیے. آج حقوق نسواں کے حوالے سے بات چل رہی ہے. میں نے پچھلے دنوں کے اندر ہمدرد حال کے اندر ایک فورم پہ کہا تھا کہ دنیا کے بڑے بڑے دانشور اور دنیا کے بڑے بڑے مذاہب اور مغرب جو آج عورتوں کو حقوق دینے کی بات کرتا ہے، اگر تاریخ میں ہم تاریخ کے جھونکوں سے جھانک کے دیکھیں تو یہ تو عورت کو انسان ماننے کے لیے تیار نہیں تھے. افلاطون کا فلسفہ پڑھے، وہ کہتا ہے یہ قبیل جن سے انسان ہی نہیں، انسان کی ضرورت خدمت اور کفالت کے لیے پیدا کی گئی ہے. ہم شکل بھی انسان کی ہے، انسان نہیں ہے. اور کسی نے کہا کہ یہ بدی کا سر چشمہ ہے، کسی نے اس کو اللہ کے قرب کے راستے کی سب سے بڑی رکاوٹ گردانا، اور کسی مذہب نے اس کے قتل کو جائز قرار دیا. یونانیوں کا فلسفہ پڑھ لیں. عیسائی دنیا آج جو دعوے کرتی ہے عورتوں کو حقوق دینے کی، 90,000 عورتوں کو عیسائی دنیا نے زندہ جلایا ہے. ان کی تاریخ بڑی شرمناک ہے. تو کس نے حقوق دیے عورت کو؟ کون عورت کے حقوق کا محافظ ہے؟ دنیا والے تو عورت کے وجود کو برداشت نہیں کرتے تھے. یہ بر صغیر پاک و ہند. ابن بطوطہ جب یہاں آیا تو کس بات سے بے ہوش ہوا تھا؟ اس نے ایک منظر دیکھا کہ ایک شخص فوت ہو گیا، اس کی بیوی کو ابھارا گیا کہ تیرا خامد مر گیا، جیون ساتھی پتی مر گیا، اب تو نے جی کے کیا لینا ہے؟ تیری وفا کا تقاضا یہ ہے کہ تو بھی اس جلتے ہوئے شعلوں میں چھلانگ لگا دے، تو خامد کی اگر وفادار ہے تو اس کو بھڑکا کر اس آگ کے اندر چھلانگ لگانے کے لیے تیار کیا گیا. اور جب اس نے جوش میں آ کے چھلانگ لگائی، اس کی چیخیں جب فضاؤں میں بلند ہوئی تو معروف سے ابن بطوطہ بے ہوش ہو گیا اور اپنے گھوڑے سے گر پڑنے لگا، اور لوگوں نے بڑھ کے تھاما. رسم ستی کے نام سے بر صغیر کے اندر
عورتوں کو خامدوں کے ساتھ زندہ جلایا جاتا تھا. اور عربوں کی تاریخ آپ جانتے ہیں کہ وہ تو بیٹی کے وجود کو برداشت نہیں کرتے. حق دینا تو بات کی بات ہے، وہ تو وجود کو گوارا نہیں کرتے تھے. اگر کسی کے ہاں بیٹی جنم لے لیتی اس کا منہ کالا ہو جاتا. یہ قرآن نے بتلایا. آبرو بچانے کا ایک ہی طریقہ کہ وہ بیٹی کو زندہ درگور کر دے. اگر ایسا نہیں کرتا تو معاشرے میں معزز نہیں سمجھا جاتا. اپنی بیٹی کے لیے آج میں اور آپ محبت بھرے جملے بولتے ہیں. بیٹی کے ہاتھ پیلے کرنے کے لیے بوڑھا باپ اپنی جھکی ہوئی کمر پہ بوریاں لاد لاد کے مزدوری کرتا ہے، اور فیکٹری کے اندر بھائی اوور ٹائم لگا رہا ہے کہ میں نے اپنی بہن کے ہاتھ پیلے کرنے. یہ بھائی تو قتل کرتا تھا بہن کو کہ کل کوئی میرا بہنوئی نہ ہو. یہ باپ تو زندہ درگور کرتا تھا کہ میں کسی بیٹی کا باپ نہ کہلاؤں. تو باپ کے دل میں بیٹی کی یہ محبت، بھائی کے دل میں بہن کا یہ پیار کہ وہ اس کے لیے کتنی محنت کرتے ہیں. اور جب گھر سے بیٹی رخصت ہوتی ہے تو باپ بھی پھوٹ پھوٹ کے روتا ہے، اور بھائیوں کے آنسو بھی خشک نہیں ہوتے. یہ تو قاتل تھے بیٹیوں کے اور بہنوں کے لیے. ان کے دل میں یہ گداز اور نرمی اور محبت کس نے ڈالی؟ آمنہ کے لال کا یہ عطیہ ہے. سجدہ شکر ادا کرتی رہیں ساری زندگی بھی عورتیں تو وہ حق شکر ادا نہیں کر سکتی. ان کے تو وجود کو برداشت نہیں کیا جاتا تھا. ان کے وجود کو عزت بخشی تو وہ محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم نے بخشی. آج عورتیں بھنگڑے ڈال رہی ہیں کہ ہمارے حقوق کا تحفظ کیا گیا، اور اگر اس کی آبرو بھی لٹتی ہے بالجبر تو مقدمہ بھی درج نہیں ہوتا. پہلے سیشن جج کے پاس اسے جانا ہوگا، استغاثہ پیش کرنا ہوگا. پیچیدگیاں ہیں، قانونی معاملات ہیں. یہ تو آنکھیں کھلیں گی اس وقت جب ان کے ساتھ جو ہے وہ عملی سلوک ہوا. تو آج یہ بنگڑے اور آج یہ خوشیاں کہ ہمیں تحفظ دے دیا گیا، یہ عورتوں کے تحفظ کا بل نہیں ہے، عورتوں کی تذلیل کا بل ہے. عورتوں کو تحفظ اسلام نے دیا ہے. جس ماں کو ترکے میں بانٹتے تھے اس کے قدموں میں جنت ڈال دی. کہا تیری جنت اس ماں کے قدموں تلے. اور یہ شرطیں لگائی کہ ماں قاریہ قرآن ہے یا حافظ قرآن ہے یا رابعہ بصری ہے وقت کی تیری ماں، تو پھر اس کے قدموں تلے جنت ہے. اپلے تھاپتی ہوئی ماں کے قدموں تلے بھی بیٹے کی جنت رکھ دی گئی. بہن کو عزت کی مستن پہ بٹھا دیا گیا. بیٹی کو باپ کے لیے دل کی دھڑکن بنا دیا گیا، آنکھوں کا نور اور چین بنا دیا گیا، گھر کی زینت بنا دی گئی. اور بیوی جس کو پاؤں کا جوتا خیال کیا جاتا تھا اس کو محبوبہ بنا کے خامد کے لیے محبتوں کے گوشے اس کے سینے کے اندر رکھے گئے. اور حضور نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم نے ازواج مطہرات کے ساتھ جو حسن سلوک کی داستان رقم کی لوگوں کے لیے عملی نمونہ چھوڑا. کسی کو حمیرہ کہہ کے پکار رہے ہیں، کسی کی فوتگی کے بعد جانور ذبح کر کے ان کی سہیلیوں کے گھر میں گوشت بھیج رہے ہیں تاکہ ان کی روح کو آسودگی ہو. حضرت فاطمہ تو زہرا فرماتی ہیں کہ جب میری والدہ کا وقت آخر آیا تو حضور کی خدمت میں میری ماں نے مجھے بھیجا کہ جاؤ حضور سے کہو کہ مجھے اپنی چادر رحمت دے دیں. میں حاضر ہوئی، عرض کی. حضور نے کہا کہ بیٹا اپنی ماں سے پوچھو نا چادر کیا کرنی ہے. میں پوچھنے آئی تو حضور بھی پیچھے آ گئے. تو حضرت خدیجہ الکبریٰ رضی اللہ تعالی عنہا آپ نے عرض کی حضور میں اس لیے چادر مانگی ہے کہ مجھے محسوس ہو رہا ہے میرا وقت آخر آ گیا. میری آرزو یہ ہے کہ اس چادر میں مجھے کفن دیا جائے. اب سنیے حضور کے لفظ. عورتوں کے حقوق کی بات کرنے والے اس بلندی پہ سوچ بھی نہیں سکتے. جب حضور کی زوجہ محترمہ نے چادر مانگی تو آقا کریم کی آنکھوں سے آنسو چھلکنے لگے اور پھر فرمایا اے خدیجہ تو نے تو چادر مانگی ہے، لو اردت جلدی لا آتیتک، اگر تو میری جلد بھی مانگ لیتی میں وہ بھی پیش کر دیتا. یہ اسلام کے دیے ہوئے حق ہے. اللہ اکبر. تو بات کر رہا تھا کہ اسلام نے کمزور طبقوں کو ان کے حق دیے ہیں. یہ ایک الگ مضمون ہے کہ غلاموں کو ان کے حق دیے، غریبوں کو حق دیے، یتیما کو حق دیے. یہ الگ مضمون ہے. یہ چونکہ کرنٹ ایشو ہے اس وقت، اس پر میں نے تھوڑی سی بات آپ کے سامنے رکھی. تو اسلام نے کمزوروں کو، غریبوں کو بنیادی حق دیا کہ سب انسان برابر ہیں. تقوی کی بنیاد پہ فضیلت ہے. جب فاران کی چوٹیوں سے
नूर इस्लाम चमका और घर घर उसके उजाले हुए, तो अरब का सबसे काले रंग का शख्स जिसका नाम था असवद, वो हुजूर की खिदमत में हाजिर हुआ। कोई शख्स उसको रंगत की स्याही की वजह से करीब बिठाने के लिए तैयार नहीं था। उसने आके हुजूर की खिदमत में अर्ज की, हुजूर अगर मैं इस्लाम ले आऊं तो मुझे क्या मिलेगा? हुजूर ने फरमाया, जो अबू बकर और उमर को मिला है वही तुम्हें मिलेगा। जो हुकूको फराइज उनके हैं वही हुकूको फराइज तेरे होंगे। जिस सफ में वो खड़े होते हैं उसी सफ में तू खड़ा होगा, और अगर तू पहले आ जाए और वो बाद में आए, तू अगली सफ में खड़ा होगा, वो पिछली सफ में खड़े होंगे। उसने कहा, अगर इस्लाम ये है तो मैं तो फिर दिलो जान से इस दीन को कबूल करता हूं। हजरत इकबाल मसावात की बात के अंदर असरार और रमूज के अंदर लिखते हैं, अस्वद अज तौहीद अहमर मी शवद, कि असवद तौहीद के फैजान से अहमर हो जाता है। गोरी रंगत वालों के कंधों से कंधा जोड़ के वो खड़ा होता है। ये इस्लाम का दिया हुआ दर्स मसावात है कि सबको एक साथ में खड़ा कर दिया गया। इस्लाम का दर्स है। हजरत बिलाल हबशी रजी अल्लाह ताला अन्हु और हजरत अबू जर गुफारी रजी अल्लाह ताला अन्हु किसी मामले में शकरंजी हो गए, तो गुस्से में आकर जनाब अबू जर गुफारी ने कहा कि तू काली माँ का बेटा है। बस दिल टूट गया। हुजूर की खिदमत में आए और कहा, हुजूर हालत देखिए, हुजूर मैं क्या माजरा है? उसकी हुजूर मुझे आज ताना मिला है कि तू काली माँ का बेटा है। तो आका करीम गुस्से में आ गए, तो मैं जाओ जाके अबू जर को मेरा पैगाम दो कि जिन औरतों का दूध मैंने पिया है उनमें से उम्मे ऐमन एक ऐसी खातून थी जिसका रंग गोरा नहीं था, और जाके अबू जर को कहो जो ताना तुझे दिया है वो अपने नबी को भी आके दे। और जब जनाबे बिलाल हबशी रजी अल्लाह ताला अन्हु उनके पास गए और जाके ये बात कही, तो वो ज़ारो के तार रोने लगे और अपना जूता उतार के हजरत बिलाल हबशी के हाथ में दिया। कहा, ये मेरे मुंह पे मलो जिससे मैंने ये बात कही है। तो देखिए, ये इस्लाम का अमले मसावात है और इस्लाम का दर्स मसावात है कि इस्लाम ने सबको एक सफ में खड़ा किया और मयार तकवा रखा। तकवे की मयार पे सब इंसान जो है वो एक दूसरे से फजीलत ले सकते हैं, वरना एक दूसरे के बराबर है। तो इस इस्लाम के दर्से मसावात का अमली इजहार हज के मौका पे होता है। गरीब अमीर, बादशाह और गधा, काला और गोरा, अजमी और अरबी सब एक ही लिबास में होते हैं, एक ही रुकन अदा कर रहे होते हैं और एक ही तलबिया सबकी जुबान पे होता है। और अगर कोई शख्स हज के उस इज्तिमा में जहां दर्से मसावात दिया गया वहां से आकर दोबारा ऊंच नीच और तफरीक में मुब्तला हो, तो समझो कि उसने हज का नूर हासिल नहीं किया। अगर वो यहां पलट के आके भी उस तकसीम को, जिस तकसीम की मुखालफत हुजूर ने की, और खुतबा हज्जतुल विदा के मौके पे हुजूर ने फरमाया कि ये जो काले गोरे और अरबी अजमी की तकसीम है, मैं इनको पांव तले रौंदता हूं और इन तफाखर को खत्म करता हूं। इन्ना अकरमकुम इंदल्लाहि अतकाकुम। अब यही दर्स हमें अपनी पूरी अमली जिंदगी के अंदर याद रखना चाहिए। मस्जिद में भी, घर में भी, मुआशरे में भी, हर जगह इस अमल को याद रखना चाहिए। हम अगर जलसा करवाएं, हम अगर महफिल मुनक़िद करें, हम अगर आलिम दीन हैं, हम अगर शेख तरीक़त हैं, तो हमें इस बात का जरूर ख्याल रखना चाहिए। ये वीडियो काफ़ी अच्छी थी राजा साकिब मुस्तफ़ाई जी की। इनकी वीडियो काफ़ी अच्छी होती है और ये बहुत अच्छी तरह से एक एक बात को समझाते हैं। जैसे इसमें इन्होंने बताया हज की फजीलत है, इसमें काफ़ी सारी बातें इन्होंने समझाई हैं और बहुत अच्छी लगी इनकी बात कि इंसान गोरा या काला, सुंदर, इन सब चीज़ों से मायने नहीं रखता। जब अल्लाह ने सबको बनाया है, वो सबसे बराबर मोहब्बत करता है, तो इंसान को भी ये नहीं है कि वो इंसान से नफ़रत करे या गोरा या काला का, सब बराबर है अल्लाह के लिए। तो इंसान को भी सबसे मोहब्बत करना चाहिए। और जब बेटियों की इज़्ज़त नहीं थी तब नबी के वजह से इज़्ज़त करने लगे लोग, तो नबी की वजह से इन बेटियों को इज़्ज़त मिली है। तो गाइस ये वीडियो काफ़ी अच्छी थी और अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, मेरी वीडियो को एंड तक ज़रूर देखें। तो चलिए फिर मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।